हेलो दोस्तों, आज हम एक दिलकश शहर की बात करेंगे जहां कुदरती खूबसूरती और शहरी तरक्की एक मुनफरिद इम्तिजाज पेश करते हैं। सिडनी, ऑस्ट्रेलिया में खुश आमदीद। ये एक शानदार शहर है जहां शहरी तरक्की हैरत अंगेज कुदरती मनाजिर के साथ खूबसूरती से घुल मिल जाती है। न्यू साउथ वेल्स के ताज का मोती कहलाया जाने वाला सिडनी दुनिया भर के सयाहों को अपने मशहूर मकामात, भरपूर सकाफत और साहिली दिलकशी से मशहूर कर देता है। इस वीडियो में हम शहर की चंद मशहूर तरीन जगहों का सफ़र करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि सिडनी को वाकई मुनफरिद और नाकाबिले फरामोश क्या चीज़ बनाती है। हमारा पहला पड़ाव दुनिया भर में मशहूर सिडनी ओपेरा हाउस है, जो जदीद फ़न तामीर का एक शाहकार और यूनेस्को के आलमी सकाफती वर्से की फहरिस्त में शामिल है। डेनिश मामार यूरन आर्टसन के डिज़ाइन करदा इस गैर मामूली इमारत को तख्लीकी सलाहियतों और जिद्दत का निशान समझा जाता है। इसकी मुनफरिद बादबानी शक्ल का डिज़ाइन सिडनी हार्बर के किनारे पर गोया हवा में तैरता हुआ महसूस होता है। ओपेरा हाउस के अंदर सालाना 1500 से ज़ायद परफॉर्मेंसेस मुनक्किद होती हैं, जिनमें ओपेरा थिएटर, जदीद मौसीकी और रक्स शामिल है। चाहे आप कोई शो ना भी देख सकें, इस इमारत के अंदर का रहनुमाई के साथ दौरा करें, जो आपको इसके पेचीदाकारी और इंजीनियरिंग के अजाइबात से रोशनास कराएगा, जिन्होंने इस मशहूर इमारत को हकीकत में तब्दील किया। अगला सफ़र हम सिडनी हार्बर बुर्ज का करेंगे, जो मकामी अफराद के दरमियान मोहब्बत से कोट हैंगर के नाम से जाना जाता है। 1932 में मुकम्मल होने वाला ये इंजीनियरिंग का हैरत अंगेज शाहकार शहर के शुमाली और जनूबी साहिलों को आपस में जोड़ता है। चाहे आप गाड़ी चलाएं, साइकिलिंग करें या पैदल चलें, ये पुल आपको चमकते हुए हार्बर, ओपेरा हाउस और शहर के पुररौनक स्काईलाइन के दिलकश मनाजिर पेश करता है। जरूरतमंद अफराद के लिए बुर्ज क्लाइंब का तजुर्बा आपको पुल के महराब की चोटी तक ले जाता है, जहां से आप सिडनी और इससे आगे के 360 दर्जे के नाकाबिले फरामोश मनाजिर का लुत्फ उठा सकते हैं। ये एक ऐसी याद होगी जिसे आप हमेशा याद रखेंगे। हार्बर से साहिल की तरफ बढ़ते हुए हम दुनिया भर में मशहूर बोंडाई बीच पर पहुंचते हैं। ये सुनहरी हलाल की शक्ल का साहिल सिडनी के पुरसकून तर्ज ज़िंदगी का मुतरादिफ है। बोंडाई बीच सर्फर्स, तैराकों और धूप सेंकने के वालों के लिए जन्नत है, जहां मकामी और सयाह दोनों उसके साफ और शिफाफ साहिल से लुत्फ अंदोज होते हैं। नीले पानियों में गोता लगाएं या नरम रेत पर बैठकर ऑस्ट्रेलवी धूप का लुत्फ उठाएं। अगर आप किसी दिलकश मुहिम जोई के ख्वाह हैं, तो बोंडाई से कोगी तक का साहिली रास्ता आपको समुंदर के शानदार मनाजिर, खूबसूरत चट्टानों और छुपे हुए खलीजों के साथ 6 किलोमीटर तवील ट्रेल पर ले जाएगा। सिडनी की कशिश सिर्फ उसके मशहूर मकामात तक महदूद नहीं, ये शहर सरसब्ज़ो शादाब जगहों का भी घर है, जैसा कि रॉयल बोटैनिक गार्डन, जो शहर की हलचल के बीच एक पुरसकून पनाहगाह है। यहाँ आप खूबसूरती से तरतीब दिए गए बागात में चहलकदमी कर सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया के देसी पौधों के बारे में जान सकते हैं और हार्बर के शानदार मनाजिर से लुत्फ अंदोज हो सकते हैं। मिसिस मैकोरी का चेयर, एक तारीखी पत्थर की बेंच जो 1810 में कैडियो ने तराशी थी, को ज़रूर देखें, क्योंकि ये फ़ोटोग्राफी के लिए बेहतरीन मकामात में से एक है। जानवरों से मोहब्बत करने वालों के लिए टारोंगा चिड़ियाघर का दौरा लाजमी है। सिडनी हार्बर के शुमाली साहिल पर वाक़या ये आलमी मायार का चिड़ियाघर मकामी कैंगरूज और कोआलास से लेकर दुनिया भर के मुनफरिद नस्लों तक की एक वसी इकसाम का घर है। चिड़ियाघर का मुनफरिद मकाम शहर के स्काईलाइन के शानदार मनाजिर फराहम करता है और जानवरों के साथ करीब से मुलाकात के मौके देता है, जो बड़ी सोच विचार से डिज़ाइन किए गए माहौल में रहते हैं। सिडनी अपनी मुतनव्वो और आलमी मायार के खानों की बदौलत दुनिया भर में मशहूर है। ये शहर मुख्तलिफ सकाफ़तों का मरकज़ है, जो यहाँ के खानों में भी झलकता है। सिडनी की हर गली में मुख्तलिफ किस्म के रेस्टोरेंट्स, कैफ़े और फूड ट्रक मौजूद हैं।
جو آپ کو مختلف ممالک کے ذائقوں کا لطف فراہم کرتے ہیں۔ چاہے آپ تازہ سمندری کھانے کے شوقین ہوں یا بین الاقوامی کھانوں جیسے تھائی، چینی، اطالوی یا لبنانی کھانے کے، سڈنی کے کھانے پینے کے مقامات آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ سڈنی کی خاص بات اس کے سمندری کھانے ہیں جو دنیا بھر میں اپنی تازگی اور معیار کے لیے مشہور ہیں۔ ڈارلنگ ہاربر اور سرکولر کوئے میں واقع ریسٹورانٹ سمندر کے نظارے کے ساتھ تازہ سی فوڈ پیش کرتے ہیں، جن میں مشہور آسٹریلین جھینگے، بارامونڈی اور تازہ سیپیاں شامل ہیں۔ یہاں فش مارکیٹس بھی ہیں جہاں آپ نہ صرف تازہ سمندری کھانے خرید سکتے ہیں بلکہ ان کا مزہ لے سکتے ہیں۔ سڈنی کے کھانے میں مقامی اجزاء اور منفرد آسٹریلوی پکوانوں کا امتزاج اسے خاص بناتا ہے۔ رات کے کھانے کے لیے سڈنی کے ہپ کیفے اور جدید ریسٹورانٹ بہترین انتخاب ہیں، جہاں مقامی اور بین الاقوامی ذائقوں کے ساتھ تجرباتی کھانے پیش کیے جاتے ہیں۔ سڈنی کے کیفے کلچر کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جہاں آپ بہترین کافی اور ناشتے کے منفرد پکوانوں کا لطف اٹھا سکتے ہیں۔ مقامی بازاروں جیسے بونڈی فارمرز مارکیٹ اور کیرنگائی فارمرز مارکیٹ میں بھی تازہ اور قدرتی اشیاء دستیاب ہے، جو کھانے کے شوقین افراد کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ چاہے آپ کسی پرتعیش کھانے کے موڈ میں ہوں یا آرام دہ اسٹریٹ فوڈ آزمانا چاہیں، سڈنی آپ کے ذائقے کو مطمئن کرنے کے لیے بے شمار اختیارات پیش کرتا ہے۔ جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے، سڈنی کی پرجوش توانائی اس کے گلی محلوں میں جاگ اٹھتی ہے۔ ڈارلنگ ہاربر جائیں، جہاں واٹر فرنٹ ڈائننگ، تفریح اور پرکشش مقامات جیسے سی لائف سڈنی ایکویریم اور میڈم تساؤ آپ کا انتظار کرتے ہیں، یا پھر دی راکس کو دریافت کریں، سڈنی کا قدیم ترین علاقہ جہاں پتھریلی گلیاں، تاریخی پبز اور مقامی مارکیٹس ایک دلکش ماحول بناتے ہیں جو آپ کو ماضی میں لے جاتے ہیں۔ جو لوگ جدید طرز زندگی کے خواہاں ہیں، ان کے لیے سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ایک مرکز ہے جہاں خریداری، بہترین کھانے اور ثقافتی کشش جیسے آرٹ گیلری آف نیو ساؤتھ ویلز اور سڈنی ٹاور آئی موجود ہیں۔ ٹاور کا آبزرویشن ڈیک شہر کا پرندوں کی نظر سے نظارہ پیش کرتا ہے، اور اس کا گھومنے والا ریسٹورانٹ ایک منفرد کھانے کا تجربہ فراہم کرتا ہے۔ شہر سے آگے سڈنی کی قدرتی خوبصورتی بھی دل موہ لیتی ہے۔ ایک مختصر فیری سفر آپ کو مینلی بیچ لے جاتا ہے، جہاں ساحلی سکون اور حیرت انگیز سمندری مناظر آپ کے منتظر ہوتے ہیں۔ ایک دن کی سیر کے لیے بلو ماؤنٹینز کا رخ کریں، جو یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہیں۔ یہ مقام اپنی شاندار چٹانوں، یوکلپٹس کے جنگلات اور خوبصورت آبشاروں کے لیے مشہور ہے۔ سڈنی صرف ایک شہر نہیں بلکہ ایک تجربہ ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں جدید طرز تعمیر قدیم قدرتی خوبصورتی سے ہم آہنگ ہوتی ہے، جہاں مصروف گلیاں پرسکون اور ساحلوں کی طرف لے جاتی ہیں، اور جہاں ہر کونے میں ایک کہانی چھپتی ہے۔ چاہے آپ اس کے مشہور مقامات کو دریافت کریں، اس کے ثقافتی خزانوں میں غوطہ لگائیں، یا اس کے پرسکون ساحلی ماحول سے لطف اندوز ہوں، سڈنی ہر ایک کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کرتا ہے۔ ہمارے ساتھ شامل ہوں کیونکہ ہم اس شاندار شہر کے دل میں غوطہ لگاتے ہیں، اس جادو اور حیرت کو دریافت کرتے ہیں جو سڈنی کو ایک بے مثال مقام بناتا ہے۔ یہی تھا آج کی ویڈیو کا اختتام۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ براہ کرم میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔